अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं ज़ाहिदा राव। उम्मीद करती हूं आप सब खैरियत से होंगे जहां भी होंगे। एक सिलसिला शुरू किया था आपसे बात करने का, लेकिन वो काफ़ी अरसे से उस तरह से नहीं रहा। पहले एक माह मुसलसल होता रहा, लेकिन अब ये सिलसिला दोबारा कोशिश करूंगी जारी रखने की। तो आपसे दरख्वास्त है कि भरपूर सपोर्ट कीजिए और मुझे बताइए कि किस टॉपिक पर बात करनी चाहिए और किस पर नहीं बात करनी चाहिए। तो नाज़रीन, पहली दफ़ा पाकिस्तान में ज़िमनी इलेक्शंस बहुत अहमियत के हामिल थे। क्यों अहमियत के हामिल थे, ये इस पर बात करेंगे। दूसरी तरफ नून लीग का जो सियासी बयानिया था वो जरदारी ने कैसे दफन किया, जरदारी का कितना बड़ा हाथ है हमेशा के लिए नून लीग को सियासत से बाहर करने में। और पंजाब जो नून लीग का गढ़ समझा जाता था, वहाँ खान का बल्ला कैसे चल गया, शेर की धाड़ें क्यों नहीं सुनाई दीगी। तो सबसे पहले तो खान के जो चाहने वाले हैं, पीटीआई के जो चाहने वाले हैं, जो पाकिस्तान की आज़ादी की बात करते थे, जो खड़े थे पाकिस्तान की आज़ादी के लिए इस मुश्किल वक्त में, पाकिस्तान की आवाम को अमेरिका की ग़ुलामी से आज़ादी के लिए, सबसे पहले तो उनके लिए बहुत बड़ा दिन था कल। बहुत मुबारक हो उनको जिन्होंने मेहनत की और सीसा पलाई दीवार बनकर खड़े रहे, अमेरिका की ग़ुलामी मंजूर नहीं होने दी और ख़ान साहब ने भी डट कर मुकाबला किया। तो सबसे पहले तो ख़ान साहब ने आवाम में सियासी शौर बहुत बेदार कर दिया था। आवाम की इज़्ज़त और गैरत की जो बात की थी वो पाकिस्तानी आवाम के दिलों में घर कर गई थी। पाकिस्तानी आवाम के घरों में इनकलाब आ गया था, औरतें निकल आई थी। हमने ऐसी औरतें सियासत में आती देखी, ऐसी औरतें धरनों में जाती देखी, ऐसी औरतें जलसे में जाती देखी जिन्होंने कभी घर से नहीं निकली थी, जिन्होंने कभी देखा नहीं था कि दुनिया क्या है। लेकिन अब वो भी खान के कॉल पर निकल आए थे कि खान ने कहा है पाकिस्तान को ग़ुलामी से आज़ाद कराना है। ऐसा लगता है क्योंकि बहुत सारे जलसे जो हैं खान के अटेंड किए, मैंने कवर किए। ऐसा लगता था कि जैसे 1947 की आज़ादी की जंग है, बड़े बच्चे बूढ़े एक ही जंग में खड़े हैं और सबका एक ही मुतालबा था कि इलेक्शन कराए जाएं। तो इलेक्शन, ज़िमनी इलेक्शन हुए। नून लीग ने बहुत कहा कि जैसे ही इलेक्शन होंगे, खान साहब का जैसे सियासी बयानिया जो है एक रजीम चेंज का, साजिश का, सुप्रीम कोर्ट ने मुस्तरद कर दिया है तो अवाम भी मुस्तरद कर देगी। लेकिन ऐसा नहीं हुआ। जिसको निकाला था एक रात, जो अप्रैल की रात का जो कर्ज था, रात पाकिस्तान की आवाम ने वो चुका दिया। जहां खान साहब ने कहा था कि मेरे ख़िलाफ़ कोई रह तो नहीं गया जो मेरे ख़िलाफ़ ना हो, रात पाकिस्तान की आवाम ने बता दी कोई ऐसा नहीं रहेगा जो खान साहब के साथ इस टाइम में, इस मुश्किल वक्त में नहीं खड़ा। तो खान साहब को पता चल गया कि मेरी वर्थ क्या है। पाकिस्तान की आवाम ने ना सिर्फ बातों से और नारों से खान साहब का साथ दिया बल्कि अमली तौर पर। वरना हमारे यहाँ अक्सर ये होता है कि वोट टर्न उतना नहीं होता, लोग वोट कास्ट करने नहीं जाते। लेकिन कल हमने देखा कि बच्चे, बूढ़े, बुजुर्ग, जो माजूर लोग थे इवन के, वो भी वोट कास्ट करने हैं। तो पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ा दिन था, पाकिस्तान के लिए एक तारीखी दिन था कि साफ शफाफ इलेक्शन हुए और जो न्यूट्रल की रट थी वो भी कहीं ना कहीं अब हमें ललकार कम सुनाई देगी। और पहली दफ़ा ऐसा मुमकिन हुआ कि न्यूट्रल ने कोई किरदार अदा नहीं किया। तो देखना है कि अगर न्यूट्रल ऐसे ही किरदार ना करें हमेशा सियासत में, तो वही होगा जो पाकिस्तान की आवाम चाहती है, वही नुमाइंदे आएंगे जो पाकिस्तान की आवाम जिनको वोट देती है। तो अब आ जाते हैं नून लीग की सियासत पर। नून लीग की सियासत किस तरह ख़त्म हो गई? नून लीग की सियासत इसलिए ख़त्म हुई है कि जरदारी ने कोई पुराना बदला चुका है, क्योंकि सिंध में उसकी हुकूमत है, सिंध में वो किसी को जाने नहीं देता। और इधर जो है पंजाब से नून लीग का हमेशा के लिए सफाया कर दिया। सिंध में इनकी हुकूमत नहीं है, बलोचिस्तान में इनकी हुकूमत नहीं है, KPK में इनकी हुकूमत नहीं है। तो वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ इस टाइम वेंटिलेटर पर शहबाज शरीफ है। बारागू से लेकर इस्लामाबाद टूल प्लाजे तक शहबाज शरीफ वज़ीर-ए-आज़म है, इसके अलावा वो वज़ीर-ए-आज़म नहीं है। और ख़ुद भी अपनी गलतियाँ तस्लीम कर रहे हैं। जैसे नवाज शरीफ ने गलती तस्लीम की है कि हम तो चाहते ही नहीं थे हुकूमत लेना, लेकिन जरदारी की बहुत ख्वाहिश थी, इलेक्शन की तरफ ना जाने देने की वजह भी जरदारी ही था। वो चाहता था कि अपने बेटे को थोड़ी देर के लिए वज़ीर ख़ारजा बना दे और नून लीग का जो सियासी बयानिया है, जो सियासत है, हमेशा के लिए दफन कर दे। क्योंकि बुरा कौन बना है? नून लीग। जितनी महंगाई की चक्की में शहबाज शरीफ ने फैसले लिए हैं तो वो बुरा उसने बनना था, क्योंकि जरदारी ने फ्रंट पे आके कोई फैसला नहीं, चाहे इत्तेहादी जमातों ने भी फैसले लिए हैं, लेकिन बुरी कौन बनी है? नून लीग। जो पिट रही है सोशल मीडिया पर वो नून लीग है। सोशल मीडिया ने बड़ा अहम किरदार अदा किया खान साहब की जीत में। खान साहब के बयानियों को आगे बढ़ाने में नून लीग का सोशल मीडिया सबसे स्ट्रॉन्ग नहीं है। तो नून लीग को अब समझ लेना चाहिए कि सियासी बयानिया जो है वो अब हमें जो है सोशल मीडिया पर भी लाना होगा, ताकि ये वो वक्त नहीं रहा कि आप TV की आवाज़ बंद कर दें या फिर अखबार बंद कर दें, अखबार की कापियाँ बंद कर दें। तो ये सोशल मीडिया का दौर है। और मरियम नवाज ने नून लीग की सियासत को बहुत डुबोया है, जो घटिया से ड्रामे करती थी, जज्बाती ड्रामे करती थी, मुझे रात को नींद नहीं आती, कौम का पता है कि आपको कौम का कितना दर्द है, आप तो अपना सियासी मुस्तकबिल देख रही थी। मरियम नवाज पाकिस्तान की वज़ीर-ए-आज़म बनना चाहती हैं, बिलावल भुट्टो पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म बनना चाहते हैं।
اور تو اور زرداری کی ایک زرداری سب پہ بھاری کی بھی خواہش ہے کہ بلاول کو پاکستان کا وزیر اعظم بنایا جائے میری زندگی میں، تو وہ بیانیہ بھی کل کہیں نہ کہیں دفن ہو گیا۔ پاکستان کی عوام نے یہ ثابت کر دیا کہ کوئی امریکہ کی غلامی ہمیں منظور نہیں ہے، پاکستان کی قوم ہمارے فیصلے کرے گی، پاکستانی عوام کے ووٹ فیصلے کریں گے۔ تو اس میں کریڈٹ جاتا ہے خان صاحب کو، خان صاحب کی قیادت کو، جنہوں نے پاکستانی عوام میں سیاسی شعور بیدار کیا ہے۔ جہاں خان صاحب نے سیاسی شعور بیدار کیا، وہاں میں پی ٹی اے کی قیادت سے ایک ریکویسٹ کرنا چاہوں گی، بلکہ خان صاحب سے بھی ریکویسٹ کرنا چاہوں گی کہ ہمیں جو ہے تھوڑی سی بدلے کی سیاست سے اب نکلنا ہوگا۔ اگر آپ اقتدار میں آتے ہیں تو آپ کو بدلے کی سیاست کی طرف نہیں جانا ہوگا۔ آپ کو یہ نہیں کرنا کہ کل انہوں نے جیلوں میں ڈالا تھا پنجاب کی پولیس کو، کل آپ استعمال کرنے لگ جائیں۔ پنجاب کی پولیس ادارہ ہے ہمارا، نہ نون لیگ کو حق ہے استعمال کرنے کا، نہ پی ٹی آئی کو حق ہے، نہ کسی اور کو۔ ان کو ادارے ہی رہنے دیا جائے، بلکہ پاکستان کی ترقی پر توجہ دی جائے اور بدلے کی سیاست کا ایک اچھا جیسچر دیا جائے۔ اور سوشل میڈیا پر جو ٹرولنگ کا سلسلہ جاری رہتا ہے، اتنی شدت پسندی آ گئی 3-4 ماہ کے اندر ہماری قوم کے اندر، سیاست کے اندر، تو اس میں بھی کہیں نہ کہیں سیاسی شعور کے ساتھ ساتھ یہ شعور بھی اجاگر کرنے کی ضرورت ہے، تاکہ ہم اخلاقی طور پر بھی کہیں نہ کہیں جی جائیں۔ اخلاق اچھا ہوگا تو یقیناً قومیں اچھی ترقی کرتی ہیں۔ تو تحریک انصاف کو اس پر کام کرنے کی تھوڑی سی ضرورت ہے۔ میں یہ نہیں کہہ رہی کہ تحریک انصاف کے چاہنے والے تحریک انصاف کی قیادت بہت بدتمیز ہے، وہ ظاہر ہے جب سوال آتا ہے جواب بھی ویسے ہی دیتے ہیں، لیکن ہمیں تھوڑا سا برداشت صبر کا دامن نہیں ہاتھ سے چھوڑنا چاہیے، کیونکہ اگر وہ گلو بٹ کی سیاست پر اتر آئے تو ہم میں اور ان میں کوئی فرق نہیں رہے گا، تحریک انصاف میں اور نون لیگ میں کوئی فرق نہیں رہے گا۔ تو ہمیں جو ہے اس چیز سے نکلنا ہوگا، پاکستان کو بہتری کی طرف لے کے جانا ہوگا۔ نون لیگ کی جو گلو بٹ کی سیاست ہے ان کو کرنے دیجیے، تحریک انصاف کو اس سے نکلنا ہوگا، ورنہ اور خان صاحب کو اب قوم کا مان رکھنا ہوگا، کیونکہ رات خان صاحب کو قوم نے بہت مان دیا ہے، پنجاب نے گلے سے لگا لیا، خان صاحب کو بتا دیا کہ ہمیں جو ہے شیر بھی ہمیں نکالنا پڑا آپ کے لیے نکال دیں گے، ہم آپ کے لیے سب کچھ کر دیں گے۔ تو آپ کی ذمہ داری اب بڑھ گئی ہے کہ لوگوں کی جو امیدیں ہیں، لوگوں کی جو مان ہے، وہ کہیں ٹوٹنے نہیں چاہیے، اور پاکستانی عوام کے ووٹ کی حفاظت آپ کو چوکیدار بن کے کرنی پڑے گی، آپ کو مدینہ کی ریاست کا خادم بننا پڑے گا۔ تو یقیناً پاکستان کی عوام کی جیت ہوئی، یا پاکستانی عوام جتنی خوش تھی، جتنی 3 مہینے سے پاکستان کی عوام کا ایک ہی مطالبہ تھا الیکشن، تو اب شہباز شریف کے پاس ایک ہی حل رہا ہے کہ جلدی سے اسمبلیاں تحلیل کرائیں، عام الیکشن کی طرف جائیں، کیونکہ عام الیکشن ہی اب سیاست کا حل ہے۔ آپ کی تھوڑی بہت جو سیاست بچ گئی ہے وہ بچ جائے گی۔ اگر نہ اپنی سیاسی الیکشن نہ کرائے، نہ عام انتخابات کی طرف گئے، تو آپ کا سیاسی بیانیہ اور آپ کو قوم ہمیشہ کے لیے دفن کر دے گی، اور دوبارہ نون لیگ کا سیاست میں کوئی جو ہے کام نہیں ہوگا، تحریک انصاف ہی ہوگی۔ تو اس سے بہتر ہے کہ زرداری اور ادھر ادھر کے مشورے ماننے سے بہتر ہے اسمبلیاں تحلیل کریں، عام الیکشن کی طرف جائیں، پھر جو بھی مینڈیٹ ہو قابل قبول ہونا چاہیے، اور جیسے صاف شفاف الیکشن ہوئے تو اب بھی کل کو بھی صاف شفاف الیکشن ہونے چاہیے۔ اور یہ کریڈٹ ہم نون لیگ کو دیتے ہیں کہ جو بھی تھا دباؤ تھا، لیکن صاف شفاف الیکشن ہوئے، اچھی بات ہے۔ اور اسی طرح قومیں ترقی کرتی ہیں، آپ نے اپنی ہار بھی تسلیم کی، تو ہار بھی تسلیم کر لیے، تو اب الیکشن کی طرف جائیے اور پاکستان کی ترقی میں کوئی کردار ادا کیجیے، کیونکہ پاکستان کی عوام بہت سفر کر رہی ہے، مہنگائی، بے روزگاری، لوڈ شیڈنگ، تو بہت سارے ایسے مسئلے ہیں۔ اس سے بہتر کہ آپ کو پنجاب سے نکالا گیا ہے، اپنی غلطیوں کو سدھاریے، اپنی کمزوریوں کو دور کیجیے، اور وجہ ڈھونڈیے کہ ایسی کیا بات ہے کہ خان صاحب کے ایک نعرے پر پورا پاکستان اپنی جان بھی حاضر کر دیتا ہے۔ کیونکہ پاکستان نے رجیم چینج کو مسترد کر دیا، پاکستان نے کرپشن کو مسترد کر دیا، پاکستان نے لوٹوں کو مسترد کر دیا، پاکستان نے موروثی سیاست کا کل خاتمہ کر دیا۔ تو یہ وجوہات ہیں، ان پر کہیں قابو پانے کی کوشش کیجیے، ہو سکتا ہے کہیں نہ کہیں ایک آدھی سیٹ آپ کو نیکسٹ پاکستان کے الیکشنز ہوں تو مل جائیں۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔